Assalamu alaikum class. I am Miss Fatma from Real Scholars College, Wakent. Dear students, how are you? Hope you all are fine. आज हम रमूज़ औक़ाफ़ के बारे में पढ़ रहे थे और आज हम कोसैन के बारे में पढ़ेंगे। कोसैन ब्रैकेट्स को कहा जाता है और इसकी अलामतें आपके सामने हैं। किसी भी इबारत में लफ्ज़ या जुमला मुतरज़ा जिस पर एतराज़ किया गया हो, जब हमने लिखना हो तो उसके साथ हम ये वाली अलामत लगाते हैं, यानी कि कोसैन में वो वाला जुमला लिखा जाता है जो कि मुतरज़ा हो, जिससे वो लफ्ज़ या जुमला असल इबारत से अलग हो जाता है या किसी लफ्ज़ की तशरीह और तौज़ीह के मौका पर भी इसका इस्तेमाल होता है। जैसे कि यहाँ पर चंद जुमले दिए हुए हैं, इसमें से अगर देखा जाए तो इम्तियाज़ साहब, फिर कोसैन में मरहूम लिखा गया है, अच्छे आदमी थे। यहाँ पर मरहूम कोसैन में लिखकर ये वाज़ेह किया गया है कि इम्तियाज़ साहब जो हैं वो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। इसी तरह अगर स्क्वाड्रन लीडर लिखा जाए तो रिटायर्ड आगे कोसैन में लिखा गया है, मतलब क्या है कि रिटायर हो चुके थे। उसके बाद एक और जुमला है नदीम अहमद साहब लिखकर उसके दरमियान में कोसैन लगाई गई है और दरमियान में लिखा गया कि जो हमारे उर्दू के उस्ताद हैं आज गैर हाजिर हैं। अब अक्सर औक़ात कोसैन में वो वाला जुमला ऐड किया जाता है जो जुमले का हिस्सा ना हो, यानी जुमले से वो अलग हो, लेकिन किसी एक लफ्ज़ की वजाहत के लिए, जुमले में मज़ीद वजाहत के लिए हम ब्रैकेट्स डालकर उसके अंदर जुमले की वजाहत कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पर नदीम अहमद साहब के बारे में वजाहत की गई है कि वो हमारे उर्दू के उस्ताद हैं, आज गैर हाजिर हैं। असल जुमला क्या था कि वो आज गैर हाजिर हैं, लेकिन यहाँ पर वजाहत ये की गई है कि वो हमारे उर्दू के उस्ताद थे। ठीक है, उस्ताद हैं। उसके बाद कोसैन सग़ीर, यानी इसका मतलब है छोटा, ये कहते हैं, और जबकि कोसैन कबीर जो है उससे बड़ा को कबीर का मतलब होता है बड़ा, जो इस तरह से लिखी जाती है अलामत। और कोसैन कबीर का इस्तेमाल उस वक्त किया जाता है जब कई सतरों की इबारत की तरफ तवज्जो दिलाना मकसूद हो। उसके बाद सेकंड वावैन है, जिसे हम इन्वर्टेड कॉमास भी कहते हैं। इसकी अलामत आपके सामने है, और जब किसी कॉल या इक़्तिबास को हमने नकल करना हो, कोई कोटेशन वगैरह दी जाए, तो उससे अगर हमने अपनी जो भी हम पैराग्राफ लिख रहे हैं उसमें डालना हो, तो किसी बात की तरफ कोई ख़ुसूसी तवज्जो दिलाना हो, तो ये अलामत जुमले में लफ्ज़ या इक़्तिबास जो पैराग्राफ वगैरह दिया हुआ हो उसके दोनों तरफ हम लगाते हैं। मसलन के लिखा जाता है कि सुल्तान टीपू का कॉल है, उसके बाद हम वावैन लगाएंगे। शेर की एक दिन की ज़िंदगी गीदड़ की 100 साल ज़िंदगी से बेहतर है। बहुत मशहूर कॉल है सुल्तान टीपू का, और जो ये कॉल हम लिखेंगे तो इसके इर्द गिर्द हम वावैन लगाएंगे। या फिर हम एक मिसाल इस तरह से भी ले सकते हैं कि कायदे आज़म ने फरमाया काम काम और बस काम, यानी ये उनका मोटो भी था। तो जब हम काम लिखेंगे तो उसको भी हम इन्वर्टेड कॉमास में लिखेंगे, यानी कि वावैन में लिखेंगे। उसके बाद अनारकली इम्तियाज़ अली ताज का शाहकार ड्रामा है। अनारकली, इसको हम खसूसी तवज्जो देंगे और इस पर हम इन्वर्टेड कॉमास लगाएंगे। उसके बाद इम्तियाज़ अली ताज का ये शाहकार ड्रामा है, मुकम्मल जुमला लिखेंगे। उसके बाद अलामत तफसीलिया है, जिसे हम कॉलन एंड डैश भी कहते हैं। इसकी अलामत आपके सामने दी गई है, 2 डॉट्स लगा के हम उसके साथ एक डैश लिखेंगे। अलामत तफसीलिया का इस्तेमाल दर्ज झैल सूरतों में होता है, यानी किसी बड़े आदमी का कॉल पेश करने के लिए भी ये अलामत इस्तेमाल की जाती है, जैसे कि कायदे आज़म ने फरमाया। यहाँ पर क्योंकि तफसीलिया है तो यहाँ पर काम और बस काम। वैसे तो ये कॉल है, जैसे कि हमने वावैन में भी पढ़ा कि इस जुमले को हम इस तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम जब किसी चीज़ की तफसील बयान करनी हो तो उसके साथ हम ये वाली अलामत जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मिसाल दी गई है कि किसी भी चीज़ को हमने गिनना हो, हस्ब झैल या दर्ज झैल के अल्फाज ना भी लिखे जाएं तो भी ये अलामत लगाई जा सकती है। जैसे कि पाकिस्तान की मशहूर मादनियात, अब मादनियात जो हैं उसके आगे हम तफसीलिया लिखेंगे और उसके बाद उसकी मज़ीद तफसील में चंद एक चीज़ों के नाम तो लिखे जाएंगे, लेकिन जाहिर है कि हम मुकम्मल तौर पर जो है वो बयान नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान की मशहूर मादनियात लिखने के बाद हम तफसीलिया की अलामत लगा देंगे। इसी तरह सब्जियों के फ़ायदे के बाद आप तफसीलिया की अलामत लगाएंगे और नेक्स्ट लाइन से आप उसके फ़ायदे लिखना शुरू करेंगे। इसी तरह तफसीलिया की अलामत जो है वो इस तरह से भी लिखी जा सकती है कि किसी भी चीज़ को या किसी भी आप उसकी वजाहत करना चाहते हैं तो आप लिखेंगे कि
جیسے مثال ہے کہ پاکستان کے صوبے درج ذیل ہیں، آپ درج ذیل ہیں لکھ کے اس کے بعد آپ تسلیہ کی علامت لگائیں گے اور اس کے بعد نیچے آپ ان کے پاکستان کے صوبے مینشن کر دیں گے۔ اس کے بعد جو ہماری رموز اوقاف کا اگلا حصہ ہے وہ ہے خط، جسے ہم انگلش میں ڈیش کہتے ہیں۔ ایک لمبی سی لائن، زیادہ لمبی بھی نہیں، لیکن جیسے ہم نے ختمہ پڑھا تھا، ختمہ جو ہے وہ بہت چھوٹی سی علامت ہوتی ہے، لیکن یہاں پر خط جو ہے وہ تھوڑی سی اس سے لمبی لائن لگائی جاتی ہے۔ یہ علامت جملہ معترضہ کے پہلے اور آخر میں لگائی جاتی ہے۔ اسٹوڈنٹس، ہم نے جملہ معترضہ کے بارے میں پیچھے پڑھا ہے کہ جملہ معترضہ کا جملے سے تعلق نہیں ہوتا، لیکن کسی ایک لفظ کی وضاحت کے لیے، اس کو واضح کرنے کے لیے ہم جملہ معترضہ جو ہے وہ جملے میں ایڈ کر دیتے ہیں۔ جیسے کہ یہاں پر بھی واضح کیا گیا ہے کہ میری رائے میں، اس کے بعد خط لگایا گیا ہے، اگرچہ میں ماہر تعلیم تو نہیں ہوں، اس کے بعد پھر خط لگایا گیا ہے، ہمارے نظام تعلیم میں بہت سی خامیاں ہیں۔ اب اصل جملہ کیا تھا کہ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ میری رائے میں ہمارے نظام تعلیم میں بہت سی خامیاں ہیں، اصل جملہ یہ ہے، لیکن یہاں پر جملہ معترضہ کے آگے اور پیچھے خط لگا کر یہ جملہ واضح کر دیا گیا ہے کہ اگرچہ میں ماہر تعلیم تو نہیں ہوں، اب کوئی ماہر تعلیم نہیں ہے لیکن وہ نظام تعلیم کے بارے میں بات کر رہا ہے، تو کیا ہوگا کہ یہ جملہ معترضہ ہوگا، اور خط جو ہے وہ ہم جملہ معترضہ کے آگے اور پیچھے لگاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے خط فاصل، اس کو ہم ابلیغ بھی کہتے ہیں۔ اس کی علامت آپ کے سامنے ہے، ترچھی سی لائن۔ یہ علامت ترچھی لکیر یعنی لائن کی شکل میں ہوتی ہے، اور اس کا استعمال مختلف قسم کے بیانات، اسناد اور فارمولوں کے اندراج میں جب ہم نے کوئی نام لکھنا ہو، الفاظ اور افعال کے درمیان کیا جاتا ہے، جیسے کہ کوئی سرٹیفکیٹس ہوتے ہیں یا پھر کوئی بھی اس طرح کا فارم ہوتا ہے جہاں پر دو لفظ کو اکٹھا لکھنا پڑے، جیسے کہ بن اور بنت، یعنی ایک فارم ایسا ہو جس کے اوپر دو لفظ اکٹھے لکھے جائیں لیکن معنی الگ الگ ہوں، تو اس کے درمیان میں ہم خط فاصل کا استعمال کرتے ہیں، جیسے میں اور ہم۔ اسی طرح دفتری خطوط کے حوالہ نمبر میں سال کے عدد اور خط نمبر میں فرق واضح کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ یہاں پر ایک ڈیٹ لکھی گئی ہے، اردو لکھا گیا ہے، اسی طرح۔ اس کے بعد ہے علامت حاشیہ۔ علامت حاشیہ، اس کی علامت لمبی سی عین کی صورت میں لکھا جاتا ہے، اور کسی لفظ یا جملے کا مطلب یا وضاحت جب حاشیہ پر لکھنا ہو تو اس لفظ یا فقرے پر یہ علامت لگاتے ہیں۔ اگر الفاظ یا فقرے زیادہ ہوں تو پھر ان پر نمبر دے دیے جاتے ہیں، مثلا علامت حاشیہ لگایا جاتا ہے اور پھر ساتھ میں 1 لکھ دیا جاتا ہے، پھر اسی طرح علامت حاشیہ لگا کر پھر 2 لکھ دیا جاتا ہے، پھر علامت حاشیہ لگا کر 3 لکھ دیا جاتا ہے، یعنی جو بھی حاشیہ، جب بھی حاشیہ لکھنا ہو تو اس کے ساتھ ہم علامت لگا کر اس کے ساتھ ہم نمبر لکھ دیتے ہیں، تو اس طرح ہمیں آسانی ہو جاتی ہے۔ اس کی مثال اس طرح سے ہے کہ جب آپ کوئی بک پڑھ رہے ہوں اور سبق میں یا پھر بک کے اوپر والے پیراگراف میں کوئی ایسا مشکل لفظ آئے یا کوئی ایسی تلمیح استعمال کی گئی ہو جس کے پیچھے بہت ایک بڑی کہانی وغیرہ موجود ہو، یا اس کا کوئی مشکل ورڈ ہو جس کا معنی آپ کو پتہ نہ ہو، تو جو مصنف ہوتا ہے وہ اس کے اوپر اسی طرح علامت حاشیہ لگا کر نمبر 1 یا نمبر 2 کر دے گا، اور اس صفحہ کے نیچے آخر میں اس کے بارے میں وضاحت کر دی جاتی ہے کہ یہ لفظ جو ہے وہ اس کا مطلب کیا ہے، یا پھر یہ لفظ کیوں استعمال کیا گیا ہے، وہ وضاحت دی جاتی ہے، تو اس لیے علامت حاشیہ استعمال کیا جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جیسا کہ ہم نے رموز اوقاف کے بارے میں پڑھا، تو آپ کے جو امتحان ہے، آپ کے پیپر میں آپ سے تعریفیں نہیں پوچھی جائیں گی، بلکہ آپ کو مختلف جملوں میں ان تمام رموز اوقاف کو واضح کر کے یہ پوچھا جائے گا کہ اس میں کون سا رموز اوقاف استعمال کیا گیا ہے۔ تو آپ کے لیے ایکٹیویٹی یہ ہے کہ آپ ہر ایک رموز اوقاف کے بارے میں 2 جملے بنائیے اور ہر ایک میں رموز اوقاف کو واضح کیجیے۔ جیسے کہ ہم نے یہاں پر خط فاصل پڑھا، علامت حاشیہ پڑھا، تو 2 جملے آپ لکھیں گے، اس میں خط فاصل، علامت حاشیہ اور خط کا استعمال کریں گے۔ اسی طرح ہم نے پچھلے صفحے پر جو پڑھا کہ علامت تفصیلیہ کا استعمال کریں گے، واوین کا استعمال کریں گے اور کوسین کا استعمال کریں گے، یعنی تمام رموز اوقاف جو ہیں وہ آپ 2 جملے بنا کے اس میں تمام رموز اوقاف جو ہیں، ہر ایک رموز اوقاف کا الگ الگ جملہ بنا کے آپ اس میں وہ رموز اوقاف استعمال کریں گے، یہی آپ کی ایکٹیویٹی ہوگی۔